डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको मालूम है को हमने शुरू किया और डेरिवेटिव को हम आगे लेकर चल रहे हैं, और मेरे ज़िम्मे आपका एक टोटका बताना भी रहता है कि जब अलजेब्रिक फंक्शंस को अगर हमने उसका डेरिवेटिव लेना है किसी कम्प्लेक्स सिनेरियो के अंदर, सिंपल सिनेरियो के अंदर तो जाहिर है वैसे ही बिल्कुल सिंपल है डेरिवेटिव, को इसमें इशू नहीं है। जहाँ पे अलजेब्रिकली हमें उसे सॉल्व करना है और थोड़ा सा कोई प्रोलॉन्ग एरिया है तो वहाँ हमने कैसे काम करना है, इंशाल्लाह उसके ऊपर भी बात करेंगे। अब वो जो हम बात कर रहे थे कि डेरिवेटिव का हम चार्टर्ड अकाउंटेंट्स क्यों पढ़ रहे हैं, हमारा क्या इस्तेमाल होगा, तो ये बातें चैप्टर 9 में, यानी चैप्टर 8 एंड चैप्टर 9 बेसिकली डेरिवेटिव और उसकी एप्लीकेशन से रिलेट करता है। तो चैप्टर 9 में आज हम मूव करते हैं और देखते हैं कि अभी तक जो चीज़ें हमने पढ़ी हैं उनका लिंक अब कैसे बनेगा, और इंशाल्लाह अगले 2 लेक्चर्स के अंदर हम इस लिंक को बड़े बेहतर अंदाज से इस्टेब्लिश करेंगे कि ये क्या हो रहा है और हम क्या लिंक इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं। आपको मालूम है जब हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 2 तो हमने एक लफ्ज़ बोला इक्वेशन, ठीक है ना, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन। इससे पहले आप कभी फार्मूला बोल रहे थे इसी लफ्ज़ को। फिर हम जब चैप्टर 9 में 8 में पहुंचे तो हमने इसको फंक्शन कहना शुरू कर दिया, ठीक है ना। और फंक्शन का मतलब भी फार्मूला था कि किसी चीज़ को मालूम करने का कोई फार्मूला। जैसे कभी आप जब साइंसेस पढ़ रहे थे तो स्पीड मालूम करने का फार्मूला, फलां चीज़ मालूम करने का फार्मूला, या अगर मैथमेटिक्स की बात करें तो एरिया निकालने का फार्मूला, पैरामीटर निकालने का फार्मूला, वॉल्यूम निकालने का फार्मूला। तो असल में जिसको हम फार्मूला बोल रहे थे, दीज ऑल आर फंक्शंस, ठीक है ना। हम जब यहाँ पहुँचे, इस चैप्टर में पहुँचे, तो क्योंकि हम 2 चीज़ों का आपस में लिंक बना रहे हैं, एक एक्स एक्सिस है और एक वाई एक्सिस है, तो हम देख रहे हैं y इज इक्वल टू, यानी y की वैल्यू मालूम कर रहे हैं किसके साथ रिलेशन, x के साथ रिलेशन, इन टर्म्स ऑफ x। इसीलिए x को हम क्या कह रहे हैं, वेरिएबल, ठीक है ना, x इज अ वेरिएबल। फिर हमने पिछले उस पे गए तो हमने कहा जी x अगर वेरिएबल है तो अगर तो हम ऐसे लिखें 50x प्लस 7y इज इक्वल टू 120। जो वेरिएबल है, या अगर मैं ऐसे ही लिखूं y इज इक्वल टू 500x प्लस 120, ये मैंने नहीं लिखी है, इससे रिलेशन नहीं है इसका। जब तक मेरी ये वेरिएबल की पावर 1 है तो मैं इसको क्या कह रहा हूं, इक्वेशन ऑफ द स्ट्रेट लाइन। ये एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, और जैसे ही इसकी पावर स्क्वायर आ जाए तो इसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहना शुरू कर देते हैं। फिर इसी तरह क्यूब आ जाए एंड सो ऑन। ये डिफरेंट शेप्स को शो कर रही हैं। इस इक्वेशन के ग्राफ को हम स्ट्रेट लाइन बोल रहे थे, इस इक्वेशन के ग्राफ को हम पैराबोला बोल रहे थे। आज समझ आ रही है? अब हम, ये तो एक जनरल इक्वेशंस थी ना, आज हम बात करने लगे हैं, अब बिजनेस से लिंक करने लगे हैं, ठीक है ना, क्योंकि फंक्शन का अल्टीमेटली लिंक एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट हमने कहाँ लाके लगाना है, बिजनेस के साथ लगाना। तो अब हम कह रहे हैं कि अगर हम बिजनेस के फंक्शंस बनाना शुरू करें तो क्या होगा। देखिए, रेवेन्यू फंक्शन, रेवेन्यू ब्रेक इवन में भी कहीं हमने थोड़ा सा डिफाइन किया था। रेवेन्यू किसको कहते हैं, the income generated from the sale of goods or services is called revenue। आपको पता है ना, आमतौर पर जब हम कोई बिजनेस करते हैं तो हम 2 में से किसी एक चीज का बिजनेस, या तो हम गुड्स में डील कर रहे होते हैं, गुड्स से मुराद होता है टेंजेबल चीजें, अशिया। आप स्टेशनरी की शॉप पर जाते हैं तो वहां सारी चीजें क्या पड़ी हैं, गुड्स पड़ी हुई हैं, ठीक है ना। आप पेन मांग रहे हैं, कोई बुक मांग रहे हैं, कोई नोटबुक मांग रहे हैं, कोई कैलकुलेटर मांग रहे हैं, दीज आर ऑल टेंजिबल प्रोडक्ट्स, ठीक है ना। अच्छा, आप स्टेशनरी शॉप से निकले, आपके घर का इंटरनेट थोड़ा ख़राब आ रहा था, आप पीटीसीएल के ऑफिस चले गए,
تو PTCL آپ کو کیا پرووائڈ کر رہا ہے؟ سروسز پرووائڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایسے یا تو کوئی ادارہ عموماً ویسے جب آپ آگے پیپر میں چلیں گے ہم بہت سارے طریقے سے اسے ادروائز بھی ڈیوائڈ کریں گے، لیکن عموماً یا تو کوئی ادارہ آپ کو گڈس پرووائڈ کر رہا ہے یا سروسز پرووائڈ کر رہا ہے. میری بات فالو کریں گے؟ تو یا تو گڈس کا بزنس ہو رہا ہے یا پھر سروسز کا بزنس ہو رہا ہے. اوکے چلیے جی، میں اپنی گڈ سیل کروں یا سروسز سیل کروں، اس سے جو مجھے پیسے مل رہے ہیں اس کو ہم ریونیو بول رہے ہیں. The income generated from the sale of goods or services is called revenue. It is the price of goods sold multiplied by quantity of goods sold. ریونیو ہم کسے کہتے ہیں؟ جس سیلنگ پرائس پر ہم کوئی پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں ملٹی پلائڈ بائی جتنے یونٹ ہم نے سیل کیے ہیں. ٹھیک ہے نا. مثلا آپ کی ایک پروڈکٹ ہے، آپ اس کو 50 روپیز کا سیل کر رہے ہیں اور آپ نے 100 یونٹ سیل کیے ہیں تو 5000 آپ کا کیا آ گیا؟ ریونیو آ گیا. میری بات فالو کریں گے؟ 5000 آپ کا کیا آ گیا؟ ریونیو آ گیا. It is the price of goods sold multiplied by quantity of goods sold. Revenue. So ہم ریونیو کیسے نکال سکتے ہیں؟ ٹوٹل ریونیو از اکول ٹو پرائس پر یونٹ. سم ٹائم اس کو ایوریج پرائس بھی بول دیتے ہیں اگر کوئی فلکچویٹ ہو رہی ہے تو، ادروائز پرائس پر یونٹ اگر کانسٹنٹ پرائس ہے تو، ملٹی پلائڈ بائی کوانٹٹی آف یونٹ سولڈ. بریک ایون میں بھی ریونیو نکالتے تھے نا، وہاں بھی یہی بات آ رہی تھی. تو یہ اس کا کیا بن گیا؟ ایک فنکشن بن گیا، فارمولا بن گیا نا. ہم فارمولا کوئی اس چیپٹر میں کیا بول رہے ہیں؟ لفظ کیا بول رہے ہیں فارمولا کے لیے؟ فنکشن بول رہے ہیں. اچھا جی، ایک فارمولا بن گیا. اب ذرا دیکھیے، میں اس میں کچھ پٹ کرتا ہوں. مثلا if price is P and quantity is X تو ریونیو فنکشن کیا بن گیا؟ P انٹو X. چلیے اب آپ کہیں گے سر پرائس کیسے نکالیں؟ کیسے نکالنے کا مطلب ہے آپ کوئی اپنا ایک فارمولا ڈیولپ کر لیں جیسے آپ نے پرائس نکالنی ہے. جیسے آپ روزانہ سنتے ہیں نا، ہر ماہ کے آخر پر نیوز آ رہی ہوتی ہے جی OGDC نے گورنمنٹ کو پرپوزل دے دیا کہ جی پیٹرول کی پرائس اب یہ کر دیں. OGDC کیسے پرائس نکالتی ہے؟ اس نے کوئی ایک فارمولا بنایا ہوا. میری بات سمجھ گیا نا؟ پرائس کیسے نکل رہے تھے؟ پرائس کا کوئی ایک فارمولا ہوتا ہے، اس کے اندر ہم وہ ویریبلز پٹ کرتے ہیں، ہمارے سامنے پرائس آ جاتی ہے. تو آئل کی پرائس کیسے نکل رہی ہے؟ وہ OGDC نے ایک فارمولا بنایا ہوا ہے کہ جی ہماری کیا پرچیز پرائس ہوگی، ڈالر کا ریٹ کیا ہوگا، فلاں فیکٹر کیا ہوں گے، وہ ہم اس میں پٹ کریں گے تو ہمارے سامنے پرائس آ جائے گی، ریکمنڈیشن آ جائے گی. چلیں میں کچھ چھوٹی اگزامپل دیتا ہوں. آپ کبھی چکن لینے کے لیے گئے، ٹھیک ہے نا، گروسری کے ساتھ آپ والد صاحب کے ساتھ یا خود کبھی چکن پرچیز کرنے گئے. کوئی تھوڑا سا وہ چکن والا شخص جو مختلف قسم کا چکن سیل کرتا ہے، مثلا ایک ہول چکن سیل کر رہا ہے، اس کا ایک ریٹ آ رہا ہے، فرض کیا 250 روپیز پر kg ایک ریٹ آ رہا ہے. اس کے ساتھ ہی جب آپ جاتے ہیں نا تو چکن خریدنے جاتے ہیں تو ایک پیج کے اوپر لکھا ہوتا ہے زندہ مرغی کا یہ ریٹ ہے، گوشت کا یہ ریٹ ہے. اب یہ زندہ سے گوشت میں کیسے کنورٹ ہوا؟ کوئی ایک فارمولا بنا ہوگا نا، کیونکہ جب پیچھے سے چکن سپلائی آئی تو وہ تو برڈ کی پرائس آئی نا، زندہ کی پرائس آئی. اچھا اب یہ شخص حالانکہ بالکل ہو سکتا ہے پڑھا لکھا ہو، بہت زیادہ پڑھا لکھا انسان نہ ہو، لیکن اس نے اپنے شعبے کی چیزیں سیکھ رکھی ہیں نا. زندہ مرغی سے اسے گوشت کا ریٹ نکالنا آتا ہے، اسے فارمولا آتا ہے. اچھا جی، آپ اسے کہتے ہیں کہ نہیں سر مجھے تو بون لیس چکن چاہیے، تو فوراً کیلکولیٹر پکڑتا ہے اور بتاتا ہے سر بون لیس کا یہ ریٹ ہے. اس کو یہ فارمولا پتا ہے کہ اگر زندہ کا کیا ریٹ ہو تو یہ بون لیس میں کیسے کنورٹ ہوتا ہے. آپ نے خالی لیگ پیس لینے ہیں تو کیسے کنورٹ ہوتا ہے، خالی ونگز لینے ہیں تو کیسے کنورٹ ہوتا ہے، خالی تھائز لینی ہو تو کیسے کنورٹ ہوتا ہے؟ بیکاز ہی نوز دا پرائس فارمولا.
تو پرائس فارمولا کے لیے کوئی آئنسٹائن ہونا ضروری نہیں ہے، ہر آدمی اپنے اپنے شعبے کے پرائس فارمولاز جان جائے گا، سیکھ لے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں پرائس ڈٹرمن کرنے کا فارمولا پتا ہوگا. اسی طرح سے کوئی اب ذرا سوفسٹیکیٹڈ ایگزامپل کی طرف آ جاتے ہیں. کوئی بھی پروڈکٹ ہے، کوئی بھی مینوفیکچرنگ کمپنی ہے، ہی نوز ہاؤ ٹو ڈٹرمن دا پرائس آف اٹس پروڈکٹس، ٹھیک ہے نا؟ کوئی لیور بردر ہے، کوئی پیکیجز ہے، کوئی بھی کمپنی ہے، کوئی ملک بنانے کی کمپنی ہے، کوئی آئس کریم بنانے کی کمپنی ہے، کوئی بھی کمپنی ہے، دے نوز کہ ہم نے پرائس کیسے ڈٹرمن کرنا ہے. اس کا مطلب ہے پرائس کا ہمارے پاس کیا ہوگا، کوئی فارمولا اویلیبل ہوگا نا پرائس نکالنے کا. اوکے، اس کو ملٹیپلائی کر دیں گے کس سے؟ کوانٹٹی کے ساتھ. تو ہمارے پاس کیا آ جایا کرے گا؟ ہمارے پاس آ جائے گا ٹوٹل ریونیو. مثلا اب دیکھیے میں نے ایک لکھا، دا پرائس فنکشن آف اے پروڈکٹ از -3x² + 600x. پرائس فنکشن. اب یہ ہمیں ریڈی میڈ مل گیا، ٹھیک ہے، بنا بنایا پرائس فنکشن یہ ہے -3x² + 600x. اگر آپ چاہتے ہیں پہلے یونٹ کی کیا پرائس ہوگی، یہاں پرائس اور ڈیمانڈ کا ایک ریلیشن ہوتا ہے نا، جیسے جیسے ہم پرائس کم کرتے ہیں تو ڈیمانڈ بڑھنی شروع ہو جاتی ہے. اسی چیپٹر میں تھوڑا آگے چل کے ہم اس کو ڈسکس بھی کریں گے، لیکن فی الحال یہ بنا ہوا ہے. اچھا، فنکشن کا آپ کو مطلب معلوم ہے؟ آپ پیچھے سے میرے ساتھ پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں. فنکشن کا مطلب ہوتا ہے ایک ایسا فارمولا جس کے اندر ہم ڈفرینٹ ویلیوز آف ایکس پٹ کرتے جائیں تو ہمارے پاس آنسر آنے شروع ہو جائیں. مثلا if I want to sell 1 unit تو میں x1 پٹ کر دوں، یہاں پر میرے پاس سیلنگ پرائس آ جائے گی. اگر میں اور یونٹ سیل کرنا چاہتا ہوں تو بعض دفعہ ہوتا ہے نا، پرائس کم کرتے ہیں تو ڈیمانڈ بڑھتی ہے، پھر میں یہاں 2 پٹ کر دوں، پھر میں یہاں 3 پٹ کر دوں، میں 50 پٹ کر دوں، میں 100 پٹ کر دوں. یہ کیا نکلے گی؟ ایک یونٹ کی پرائس. پرائس فنکشن ہمیں کیا بتاتا ہے؟ ایک یونٹ کی پرائس کیا رکھیں اگر اتنے یونٹ سیل کرنے ہیں. جیسے اس وقت کوک جو ہے 1.5 لیٹر وہ کتنے کی سیل ہو رہی ہے؟ چلے مجھے تو اندازہ نہیں، چلے میں ایسے کہتا ہوں 100 روپیز کی سیل ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. فرض کریں کوک والے اگر یہ پرائس 100 سے کم کر کے 90 کر دیں تو کوک زیادہ بکے گی کہ کم بکے گی؟ اوبویسلی زیادہ بکے گی. اور اگر اسے کہیں جی رمضان آ گیا، اب یہ 75 روپیز کی ہو گئی ہے، یا کہیں جی اب 14 اگست آ گئی ہے تو اب یہ جی 70 روپیز کی ہو گئی، جیسے جیسے ہم پرائس کم کریں گے ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی نا. اوکے، کو کہاں تک پرائس کم کرے یہ ہم نے اس چیپٹر میں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ فنکشن ہمیں بتا رہا ہے کہ کتنے یونٹ سیل کرنے ہوں تو کیا پرائس رکھیں. اوکے، پرائس آ گیا جی، پرائس فنکشن، ٹھیک ہوگی بات. تو ریونیو کیسے نکلے؟ پرائس فنکشن کو کوانٹٹی سے ملٹیپلائی کر دیں. یہ پرائس فنکشن ہے، کوانٹٹی بھی ایکس ہے کیونکہ یہ بھی ایکس کی ٹرم میں ہی ہے نا، تو ملٹیپلائی کر دیں تو کیا آ گیا جی؟ -3x³ + 600x². یہ کیا بن گیا؟ ٹوٹل ریونیو کا فنکشن بن گیا جی. اس کو ہم کہہ رہے ہیں کیا بن گیا؟ ریونیو فنکشن بن گیا ہمارے پاس. بات سمجھ آ گئی؟ اب میں کہتا ہوں جی بتائیں 100 یونٹ سیل کرنے ہوں تو کتنا ریونیو ہوگا؟ تو بس یہاں 100 پٹ کر دیں، اس میں 100 پٹ کر دیں. لیٹس اسیوم میں کر کے دکھاتا ہوں. یہ فنکشن کیا ہے؟ -3x³ + 600x². if x is equal to 100 units تو یہ فنکشن ہے نا، فنکشن کا مطلب ہے فارمولا ہے، یہ ہمیں ڈفرینٹ چیزیں بتلا دے گا. اوکے جی، پٹ کر دیتے ہیں اس میں. یہ کیا آ گیا؟ -3 × 100³ + 600 × 100².
ये रेवेन्यू आ गया जी आपके पास, कैलकुलेटर पे काम कर लें। क्या आ गया? टोटल रेवेन्यू। 100 यूनिट सेल करने से हमें टोटल कितना रेवेन्यू आएगा? रेवेन्यू प्रॉफिट नहीं, प्रॉफिट इज समथिंग एल्स। प्रॉफिट में से हम अपनी कॉस्ट माइनस कर चुके होते हैं। रेवेन्यू का मतलब होता है टोटल पैसे, चीजें बेचकर कितने पैसे आए हैं, वो रेवेन्यू है। मसलन एक फास्ट फूड रेस्टोरेंट है, वो कुछ चीजें सेल कर रहा है, सुबह से कितनी सेल हुई है? फर्ज किया जी 50,000 सेल हुई है, 50,000 सेल हुई है, बट 50,000 इज नॉट द प्रॉफिट। प्रॉफिट में से तो हम क्या करते हैं, अपनी कॉस्ट भी तो माइनस करेंगे ना। अभी कॉस्ट नहीं माइनस हुई, रेवेन्यू। ओके, चले, आई होप कि कुछ थोड़ी सी बात आपको समझ आई है। अब आते हैं जी, ये तो था टोटल रेवेन्यू, 100 यूनिट बेचने से टोटल कितना प्रॉफिट आएगा। एक है एवरेज प्रॉफिट। क्या है? क्योंकि मैं प्राइसेस चेंज करता हुआ है, कभी ज्यादा की कभी कम की। एवरेज प्रॉफिट कितना है? देखिए जी, एवरेज रेवेन्यू फंक्शन refers to the revenue per unit of output sold. Average revenue per unit. It is obtained by dividing the total revenue by number of units sold. बिल्कुल ऐसे जैसे क्रिकेट मैच हो रहा होता है ना, आप कहते हैं जी क्या हुआ जी, आप कहते हो जी 10 ओवर्स हो गए हैं और 75 रन्स बने हैं। ठीक है, क्या कह रहे हैं? 10 ओवर्स हो गए, 75 रन बने। आप फौरन कहते हैं क्या रन रेट है? आप 75 को 10 से डिवाइड करके आप कहते हो जी 7.5 पर ओवर। ठीक है ना, रन रेट। क्या हर ओवर में 7.5 रन बने हैं? ऑब्वियसली नो। 7.5 तो वैसे भी नहीं बन सकते ना, रन तो या 1 बनेंगे या 2 बनेंगे। हाफ रन तो नहीं होता ना क्रिकेट में कि हो गया है। ये एवरेज है। एवरेज हमेशा कैसे निकलती है? यूनिट से डिवाइड करके। तो यही लिखा हुआ है, इट इज ऑब्टेन्ड बाय डिवाइडिंग द टोटल रेवेन्यू बाय नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड। का क्या मतलब हुआ? अगर टोटल रेवेन्यू फंक्शन जो भी मैंने पिछली स्लाइड में बनाया था वो आ गया था ना, -3x³ + 6x², तो एवरेज रेवेन्यू कैसे निकालूं? मैं इसको डिवाइड कर दूं। ये देखिए, ये रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ यूनिट्स, -3x³ + 600x² डिवाइडेड बाय x। तो आपको मालूम है क्या होगा? x की वैल्यूज कट जाएंगी ना, तो ये मेरे पास आ जाएगा -3x² + 6x। आप कहेंगे सर आप ये क्या कर रहे हैं? जी बिल्कुल यही सीख रहे हैं जो आप सोच रहे हैं। क्या? पहले हमने इस फंक्शन से एवरेज रेवेन्यू से टोटल रेवेन्यू निकाला था, अब रिवर्स कर रहे हैं, अब टोटल रेवेन्यू से एवरेज रेवेन्यू निकाल दिया। पहले मल्टीप्लाई किया था x से, अब डिवाइड कर दिया। ऑब्वियसली यही हुआ, बड़ी सादा सी बात है। एवरेज, अच्छा जब लफ्ज एवरेज लगे ना तो इसका मतलब पर खुद ही होता है, यानी ये कहना एवरेज सेलिंग प्राइस पर यूनिट, ये गलत है। बस एवरेज प्राइस, एवरेज का मतलब ही पर यूनिट होता है। ठीक है ना? ओके, क्या मतलब आपको एक बात समझ आ गई मुझे लग रहा है। चलिए मैं आगे समराइज करता हूं। अब एक अहम बात असल में आने लगी, मार्जिनल रेवेन्यू। असल में अब खुशबू आने लगी है किसकी? डेरिवेटिव की। मार्जिनल कहता ना, डेरिवेटिव हम किसको कह रहे थे? चेंज को, रादर इंस्टेंटेनियस चेंज। अब डेली लाइफ में हम इस क्या है ये, आज आपको थोड़ा और बेहतर समझ आएगा। देखिए इधर, मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब क्या है? मार्जिनल रेवेन्यू is the additional revenue generated from the sale of an additional unit of output. क्या मतलब? In other words, it is the change in total revenue from the sale of one more unit of goods.
سمجھیے اس بات کو. چلے میں اور چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں, بیٹر سمجھ آئے گی. فار ایگزامپل, if a company A sold one more ball, ایک کمپنی ہے جو بال سیل کر رہی ہے, and their revenue increases from 5,000 to 5,050, the marginal revenue would be equal to rupees 50. ایک کمپنی بال سیل کر رہی ہے, اس نے ایک اور بال سیل کی, تو اس کا جو ریونیو تھا نا وہ 5,050 ہو گیا, جبکہ اس بال کو سیل کرنے سے پہلے کتنا تھا, 5,000 تھا. اس کا مطلب ہے ایک بال سیل کرنے سے ریونیو کتنا بڑھا ہے, 50 روپیز. تو دس 50 روپیز از کالڈ مارجنل ریونیو. ذرا سمجھنا ہے آپ نے اس کانسیپٹ کو. اصل میں ہم چیپٹر 10 اسی وجہ سے پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. ایک پرپز ہوتا ہے نا کہ ہم یہ ٹاپک کیوں سیکھ رہے ہیں جی, ہم اس وجہ سے سیکھ رہے ہیں, ہم ایک مارجنل کے کانسیپٹ کو لرن کرنا چاہ رہے ہیں. تو مارجنل کیا ہوا جی, ایڈیشنل ریونیو جنریٹڈ فرام دی سیل آف این ایڈیشنل یونٹ. ایک یونٹ ایکسٹرا بیچنے سے کیا ہوگا, جو افیکٹ آئے گا, دیٹ از کالڈ مارجنل ریونیو. ریونیو بڑھ بھی سکتا ہے, ریونیو کم بھی ہو سکتا ہے. کم کیسے ہوگا یہ آگے چل کے بتائیں گے, بلکہ فارمولا خود ہی بتا رہا ہوگا, نیگیٹو سائن آ جائے گا. چلیے خیر دیکھیے, مارجنل ریونیو کین بی کیلکولیٹڈ. اب اصل بات پر آئے نا, مارجنل ریونیو کین بی کیلکولیٹڈ بائی ٹیکنگ دا ڈیریویٹو آف ٹوٹل ریونیو فنکشن. اصل میں اگر ٹوٹل ریونیو فنکشن کا وہ جو ہم کہہ رہے تھے نا, یہ اس کا ڈیریویٹو ہے, وائی ڈیش ہے, اگر یہ فنکشن ریونیو کا تھا تو یہ مارجنل ریونیو کا فنکشن بن گیا. میں سمجھاتا ہوں بات آپ کو, دیکھیے ریونیو کے فنکشن کا ڈیریویٹو. چلیے, دا ڈیریویٹو آف اے فنکشن از کالڈ مارجن. جس بھی فنکشن کا, یہ بات تھوڑے 2 لیکچر کے بعد آپ کو اچھی سمجھ آئے گی, جس بھی فنکشن کا ہم ڈیریویٹو لیں گے, جس بھی فنکشن کا ہم ڈیریویٹو لیں گے, یہ اس کا مارجنل آ جائے گا. مثلا میں تھوڑا ایکسپلین کرتا ہوں. ریونیو کا فنکشن تھا, میں نے اس کا ڈیریویٹو, فرسٹ ڈیریویٹو لے لیا. یہ بتا رہا ہے کہ ایک یونٹ ایکسٹرا سیل کرنے سے میرا ریونیو کتنا انکریز ہوگا یا ڈیکریز ہوگا. اوکے, بات سمجھ آ رہی؟ اوکے. اب میں دوسری طرف آ گیا, میرے پاس فنکشن ہے کاسٹ کا, ٹوٹل کاسٹ. ابھی آگے بات بھی کرنی ہے, ٹوٹل کاسٹ. میں نے اس کا ڈیریویٹو لے لیا. یہ بتائے گا ایک نیا یونٹ بنانے سے میری کاسٹ کتنی انکریز ہوگی. کاسٹ بھی تو انکریز ہوگی نا. کچھ بات سمجھ آئیے, ایک نیا یونٹ بنانے سے میری کاسٹ کتنی انکریز ہوگی, یا ایک یونٹ سیل کرنے سے میرا ریونیو کتنا انکریز ہوگا. اس کا مطلب ہے ریونیو کا ڈیریویٹو کیا بتائے گا, مارجنل ریونیو, اور کاسٹ کا ڈیریویٹو کیا بتائے گا, مارجنل کاسٹ. اسی لیے کیا لکھا, دا ڈیریویٹو آف دا فنکشن از کالڈ مارجنل فنکشن. چلیے میں تھوڑا کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. دا ٹوٹل ریونیو فنکشن آف اے پروڈکٹ از 3x³ + 600x². یہ آ گیا جی میرے پاس. کیا ہے یہ, ٹوٹل ریونیو. ہمیشہ ریڈ کرنا ہے, کیئرفل ریڈنگ. ٹوٹل ریونیو, اس کا مطلب میں ایسے لکھتا ہوں, ٹوٹل ریونیو از اکول ٹو -3x² + 600x². کوئی بات سمجھ آئی ہے؟ وہ کہتا ہے وٹ از دا مارجنل ریونیو, تو اس کا ڈیریویٹو لے لیں. میں مارجنل ریونیو کو کیا ہے, میں MR سے لکھ دوں. مارجنل ریونیو از اکول ٹو, اب یہ دیکھیں سمپل فنکشن ہے نا, اس کا ڈیریویٹو لینا تو سیکھ لیا ہم, چیپٹر 8 اسی لیے تو پڑھ رہے تھے. یہ آ گیا جی -6x, نہیں یہ کیوب تھا, یہ کیوب تھا. اوکے, تو یہ آ گیا مارجنل ریونیو از اکول ٹو -9x² + 1200x. اوکے, اب ذرا توجہ کریں گے.
फिर ही बात समझ आएगी। अगर मैं एक चार्ट बनाना चाहूँ कि मैं 1 यूनिट सेल करूं तो कितना रेवेन्यू आएगा, तो इस इक्वेशन में क्योंकि टोटल रेवेन्यू है ना, x1 पुट कर दें, फिर 2 पुट कर दें, फिर 5 पुट कर दें, फिर 10 पुट कर दें, फिर 20 पुट कर दें, फिर 100 पुट कर दें, तो ये आंसर आता जाएगा किसका, 1 यूनिट बेचने से कितना रेवेन्यू आ रहा है, 2 यूनिट बेचने से कितना रेवेन्यू आ रहा है, 5, 20, 100, जितने यूनिट का रेवेन्यू लेना चाहते हैं इस फार्मूला में टोटल रेवेन्यू के फंक्शन में वो पुट कर दें, वैल्यू आती जाएगी। इसीलिए तो इसे फंक्शन कह रहे हैं ना। फंक्शन का मतलब क्या है, फार्मूला। फार्मूला हम कहते हैं उस चीज का जिसमें मल्टीपल वेरिएबल फीड करके हम आंसर ले सकें, आंसर ले सकें, आंसर ले सकें, ठीक है ना। सिमिलरली अगर यहां मैं पुट करूं x10, 20, 30, 50 या 100, तो ये बताएगा 10th यूनिट सेल करने से कितना मार्जिनल रेवेन्यू आया है, 100th यूनिट सेल करने से कितना मार्जिनल रेवेन्यू आया है। यानी पहले 99 सेल किए होंगे, अब 100 सेल करूंगा तो कितना रेवेन्यू एडिशनल आया, मार्जिनल रेवेन्यू। फर्क है दोनों में। ये टोटल रेवेन्यू बता रहा है और ये उस यूनिट के सेल करने से रेवेन्यू पे जो इंपैक्ट आया वो बता रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन मार्जिनल रेवेन्यू एंड टोटल रेवेन्यू। टोटल ये बिल्कुल ऐसे ही है। इंपैक्ट क्या है, इंपैक्ट क्या है, एक है टोटल, टोटल रन्स कितने बने, ठीक है, और उस पर्टिकुलर ओवर में रन कितने बने, ये अलग अलग बातें हैं ना। पर्टिकुलर ओवर में रन कितने बने। मार्जिनल रेवेन्यू ऐसे ही है, उस पर्टिकुलर यूनिट के सेल होने से ओवरऑल रेवेन्यू में क्या फर्क पड़ा है, बढ़ गया या कम हो गया। जैसे अभी मैं पीछे कह रहा था कि एक बॉल हमने और एक्स्ट्रा सेल की तो रेवेन्यू 5000 से बढ़कर 5050 हो गया। इसका मतलब है रेवेन्यू बढ़ा कितना है, 50 रुपीज से बढ़ा। सो दिस 50 रुपीज इज कॉल्ड मार्जिनल रेवेन्यू एंड दिस 5050 रुपीज इज कॉल्ड टोटल रेवेन्यू। सो देयर इज अ डिफरेंस। ये आपको समझनी है बात। असल में तो यही बात समझना इस चैप्टर का मेन खुलासा। कुछ बात समझ आई होगी आपको। ओके, चलिए जी जरा मैं सम अप करता हूं। हमने 3 बातें सीखनी है, असल में यही 3 टास्क हैं हमारे पास टोटल रेवेन्यू का फंक्शन गिवन हो, हम उससे चाहें तो एवरेज रेवेन्यू निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, फंक्शन को डिवाइड कर दें x से। ऐसे ही था ना, अभी यही किया था ना। ओके, और अगर हमारे पास टोटल रेवेन्यू का फंक्शन हो और हमने मार्जिनल रेवेन्यू निकालना हो तो क्या करें, फंक्शन का डेरिवेटिव ले लें। दैट्स इट। को बात समझ आई है? अब एग्जामिनर क्या करता है हमारे साथ, हमारे पास ये 3 टास्क हो गए, 1 2 3। इनमें से कोई एक फंक्शन देकर दूसरा मांग लेता है बाद में। तो मतलब जैसे भी मैं करूं, टोटल मैंने दे दिया, ये मांग लिया, या ये दे दिया, ये मांग लिया, ठीक है ना, या ये देकर ये मांग ले। अब ये हमने सोचना है आगे चल के थोड़ा सा इंटेलेक्चुअली कि यार यहां से यहां कैसे आऊंगा, इसका रिवर्सल यहां से यहां कैसे जाऊंगा, यहां से यहां कैसे जाऊंगा। ये चीज हमने सीखनी है थोड़ी सी। मेरी बात समझ रहे हैं? ये बातें हमने लर्न करनी। देखिए जरा मैं आपके साथ बात करता हूं। देखिए जी मैं आपके साथ बात करता हूं। मेरे पास क्या गिवन है, टोटल रेवेन्यू। क्या कौन सा फंक्शन गिवन है जी, टोटल रेवेन्यू का फंक्शन गिवन है क्या, -3x³ प्लस 600x²। क्या निकालना है जी, एवरेज रेवेन्यू। क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं किससे, x से। करें जी डिवाइड x से, ये आ गया -3x² प्लस 600x। यही पढ़ रहे ना अभी।
ओके, अब क्या निकालना है जी? मार्जिनल रेवेन्यू कैसे करते हैं? डेरिवेटिव लेते हैं, डी ओवर डी लें जी डेरिवेटिव, -9x² प्लस 1200x। कोई बात समझ आई है? पहला टास्क हो गया। इसी को भी मैंने फ्लो चार्ट बना के दिखाया था। ये मेरा 1 था, ये मेरा 2 था और ये मेरा 3 था। 1 से 2 में आ गया हूं, 1 से 3 में आ गया हूं। ये तो काम आ गया आपको। ओके, मैं अभी कह रहा था कि ये भी तो हो सकता है कि 3 से 1 में जाना पड़ जाए। क्या कह रहा हूं? 3 से, यानी मार्जिनल रेवेन्यू दिया हो और एग्जामिनर आपको कहे कि टोटल रेवेन्यू बताओ। ठीक है? अच्छा, वैसे अगर हम मैथमेटिक्स से सोचें ना, मैथमेटिक्स के उसूलों को देखकर चलें, तो हमारे पास एक उसूल है। हम डेरिवेटिव पढ़ रहे हैं ना, चैप्टर 9 में हमने डेरिवेटिव पढ़े। वो बच्चे जो एफएससी में मैथमेटिक्स पढ़ कर आए, उन्होंने लफ्ज सुना हुआ है इंटीग्रेशन। डेरिवेटिव का रिवर्सल इंटीग्रेशन है। तो अगर हम इसको इंटीग्रेट कर दें तो हम वापस पहुंच जाएंगे, लेकिन इंटीग्रेशन हमारे सिलेबस में नहीं है। और मैं नहीं चाहता कि मैं अब आपको इंटीग्रेशन पढ़ाना शुरू कर दूं। हाँ, मैं आपको एक टोटका दे सकता हूं जिससे हमारा फिलहाल गुजारा हो जाए। ठीक है ना? रिवर्सल जाना है ना, तो टोटके से कर लेते हैं। जरा देखिए क्या कह रहा हूं मैं। देखिए जी, जो जब आपने रिवर्सल जाना है, यानी मार्जिनल से टोटल में जाना है, इसका उसूल, साइंटिफिक तरीका क्या है? क्या है जी साइंटिफिक मेथड इसका? इंटीग्रेशन। वी विल इंटीग्रेट दिस फंक्शन। लेकिन अभी हमारे सिलेबस में इंटीग्रेशन नहीं है। ओके, अब मैं आपको इसका एक टोटका बता रहा हूं। देखिए, जब आपने डेरिवेटिव किया था तो पावर 1 से रिड्यूस हुई थी ना, तो पावर में 1 ऐड कर दे। सबसे पहले देखिए, ये x² है, मैंने x³ कर दिया। तवज्जो रखिए। और जो कुछ यहां लिखा हुआ है, 9 लिखा हुआ है, इसको अब ये जो इंक्रीज पावर है इससे डिवाइड कर दें, यानी 9 डिवाइडेड बाय 3। इसका आंसर जो है वो यहां लिख दें, -3। क्या कह रहा हूं? पहले पावर इंक्रीज कर दें, फिर उस इंक्रीज वाली पावर को, इस कोफिशिएंट को उस इंक्रीज वाली पावर से डिवाइड कर दें, यानी -9 डिवाइडेड बाय 3 इज इक्वल टू -3। ओके, चलिए अगले पर आते हैं। पहले पावर इंक्रीज कर दें, x की पावर 1 लिखी हुई है, मैंने 2 कर दी। 1 + 1 2 ही आ रहा है ना आजकल। ओके, अब क्या करूं? इस कोफिशिएंट को इस इंक्रीज्ड पावर से डिवाइड कर दूं। 1200 डिवाइडेड बाय 2 इज 600, प्लस में +600। पहुंच गए वापस? क्या हुआ? मार्जिनल रेवेन्यू से कहां पहुंच गए हैं? टोटल रेवेन्यू पर पहुंच गए हैं। इसका मतलब है आप ये कह रहे हो 1 से 3 पर आ सकते हैं हम, 3 से 1 पर भी आ सकते हैं। अच्छा जी, अब आप कहेंगे सर फिर 1 से 2 पर आए थे तो 2 से 1 पे, यानी एवरेज रेवेन्यू से टोटल रेवेन्यू पर कैसे जाएं? तो ये तो बहुत आसान है, रिवर्सल करना है ना। पहले पावर कम की थी, अब बढ़ा दी है। पहले कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई किया था, अब डिवाइड कर रहे हैं। यही था ना, रिवर्सल किया बेसिकली। इसी तरह यहां सोचिए, पहले x से डिवाइड किया था, अब x से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो ये तो ज्यादा आसान है, सिंपली मल्टीप्लाई विद x, -3x³ + 600।
सिंपल, क्योंकि रिवर्स जा रहे हैं तो जाहिर है रिवर्सल ही करना पड़ेगा। हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि अगर एग्जामिनर ने हमें इस तरह का कोई टास्क दे दिया, मैं इसको 1 कह रहा हूं, मैं इसको 2 कह रहा हूं, मैं इसको 3 कह रहा हूं, हमें 1 से 2 पर आना आ गया है, 1 से 3 पर आना भी आ गया है। तरफ मजे की बात सुनिए, हमें 2 से 1 पर आना भी आ गया है और 3 से 1 पर आना भी आ गया है। और जरा सोचिए, अगर वो हमें, तवज्जो रखें जरा, लिंक बना लें, अगर वो हमें कहे 2 से 3 पर जाओ, यानी एवरेज से कहे मार्जिनल बताओ, तो हम पहले 1 पे चले जाएंगे, डेरिवेटिव लेकर 2 पर। ये सब काम अब आगे हम कर रहे होंगे इंशाअल्लाह। तो रेवेन्यू का 3 टास्क ही हो सकते थे जी, टोटल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू। हमें समझ भी आ गई है कि मार्जिनल हम कहते किसको हैं। चलिए जी, अब जरा इसको रेप्लिकेट कर देते हैं। कुछ नहीं करना, जस्ट कॉपी पेस्ट करने जा रहे हैं। जहाँ रेवेन्यू लिखा हुआ था वहां कॉस्ट लिखने लगा और कुछ नहीं करने लगे। देखिए, टोटल कॉस्ट फंक्शन, टोटल कॉस्ट फंक्शन क्या होगा? एवरेज कॉस्ट मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ यूनिट। देखिए, ये एवरेज कॉस्ट किसी प्रोडक्ट की मुझे गिवन है, 357x प्लस 1800 इज द एवरेज कॉस्ट। अच्छा, एवरेज कॉस्ट पर यूनिट, पर यूनिट मैंने लिख कर इसीलिए दिखाया, लफ्ज एवरेज इसको कवर ही कर रहा है, जरूरत नहीं है। ओके, टोटल कॉस्ट कैसे निकलेगी? एवरेज कॉस्ट मल्टीप्लाइड बाय एक्स। वही ये एवरेज कॉस्ट आ गई, मल्टीप्लाइड बाय एक्स, 357x स्क्वायर प्लस 1800x इज द टोटल कॉस्ट फंक्शन। तो देखिए क्या आ गया जी, टोटल कॉस्ट फंक्शन आ गया 357x स्क्वायर प्लस 1800x। अब अगर आप इस फंक्शन में पुट करें x 10 तो बताएगा 10 यूनिट बनाने की टोटल कॉस्ट, और अगर x पुट करें 20 तो 20 यूनिट बनाने की टोटल कॉस्ट, और अगर x पुट करें 50 तो 50 यूनिट, 100 एंड सो ऑन। फंक्शन का यही मतलब है, फार्मूला। फंक्शन का क्या मतलब है? फार्मूला। तो दिस इज द फार्मूला। बात क्लियर हो गई है? ओके, गुड। बड़ा आसान हो गया जी, टोटल कॉस्ट फंक्शन हमें समझ आ गई बात। एवरेज कॉस्ट फंक्शन, अब टोटल गिवन है, रिवर्सल चलने लगा हूं, इसे x से डिवाइड कर दूंगा तो एवरेज आ जाएगा। ये भी क्योंकि रेवेन्यू पढ़ लिया तो बात आराम से क्लियर हो जानी चाहिए, कोई मसला नहीं आना चाहिए। ओके, गुड। मार्जिनल, अभी हमने एक डेफिनेशन, एक लाइन पढ़ी थी, क्या? किसी फंक्शन का डेरिवेटिव लें तो उसका मार्जिनल बन जाता है। ये टोटल कॉस्ट का फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव ले ले तो मार्जिनल कॉस्ट आ जाएगा। देखिए डेरिवेटिव लिया, 357 मल्टीप्लाइड बाय 2, 714, पावर कम होकर 1 रह गई, x का डेरिवेटिव 1 हो गया तो 1800। फर्क है थोड़ा सा, एक माइनर सा फर्क है, तवज्जो रखेंगे। ये एवरेज कॉस्ट और इसमें फर्क है, एवरेज कॉस्ट डिवाइड करके आ रही थी और ये डेरिवेटिव लेकर आ रही है। और ये क्या बताता है? किसी स्पेसिफिक यूनिट की वजह से एक एडिशनल यूनिट बनाने से कॉस्ट पर क्या फर्क पड़ेगा। बात समझ आ रही है? ये जब मैं रियल फंक्शंस आपके साथ, अभी तो समझाने के लिए मैंने ऐसे कॉन्सेप्ट लिया ना, जब मैं रियल फंक्शंस लूंगा तो थोड़ी सी बात आपको समझ में बेटर आ जाएगी। ओके, इसका मतलब है फिर वहीं पहुंच गए भाई, टोटल कॉस्ट फंक्शन गिवन हो तो यहां से एवरेज निकाल सकते हैं, या टोटल कॉस्ट फंक्शन गिवन हो तो यहां से मार्जिनल निकाल सकते हैं और फिर इनका रिवर्सल कर सकते हैं। उसी तरह से इसको 1 कह दीजिए, इसको 2 कह दीजिए, इसको 3 कह दीजिए, तो 1 से 2 में आ सकते हैं, 2 से 1 में भी जा सकते हैं, 1 से 3 में आ सकते हैं, 3 से 1 में भी जा सकते हैं। ओके, आगे आपने कर लिया। चलिए जी, अब इस सारी बात को मैं थोड़ा सा समराइज करने लगा हूं। आपने क्या करना है, ये जो टेबल मैं अब आपको दिखाऊंगा ना, चलें दिखाई देता हूं, ये एक टेबल मैंने आपके सामने शो कर दिया।
آپ نے اس ٹیبل کو میرے ساتھ فل کر لینا. ٹھیک ہوگی بات؟ آج کا آپ کا ہوم ورک کیا ہے؟ اس ٹیبل کو فل کرنا ہے. پھر ہم کل آئیں گے نا تو اس کا ایک لنک اسٹیبلش کریں گے کہ یہ کیا ہو رہا تھا. اچھا چلیے میں ٹیبل سے پہلے سوال پڑھتا ہوں. ایوریج کاسٹ اینڈ ریونیو فنکشن آف اے پروڈکٹ از گیون بلو. کاسٹ کا فنکشن ہے ایوریج کاسٹ از اکول ٹو ایکس پلس 20 پلس 1500 اوور ایکس. اچھا ہم نے نہیں سوچنا یہ فنکشن کیسے آیا. بھائی آ گیا, وہ کہہ رہا ہے یہی فارمولا ہے. اوکے ڈن. پھر وہ کہتے ہیں ٹوٹل ریونیو کیسے نکلتا ہے؟ 860x مائنس 3x اسکوئر. یہ دو فنکشن اس نے دے دی. اچھا دو دے دیے نا, ایک کاسٹ کا دے دیا, ایک ریونیو کا دے دیا. یہ کاسٹ کا ہے, یہ ریونیو کا. آپ کو معلوم ہے ابھی ہم اس نتیجے پر پہنچے. اگر کوئی ایک فنکشن دے دیا جائے تو باقی کے دو تو ہم خود بھی نکال لیں گے. مثلا ایوریج کاسٹ ہے تو کیا ٹوٹل کاسٹ نکال لیں گے آپ میرے ساتھ؟ بولیے, ٹوٹل کاسٹ نکال لیں گے؟ یس. کیا کریں گے؟ ایکس سے ملٹیپلائی کر دیں گے. دیکھیے میں یہی نکال کے دکھاتا ہوں. سو ٹوٹل کاسٹ از اکول ٹو, اس سارے کو میں نے ایکس سے ملٹیپلائی کر دیا, یہ آ گیا ایکس اسکوئر پلس 20x پلس 1500. کو بات سمجھ آئی ہے؟ اینڈ اگر مجھے مارجنل کاسٹ کہیں ضرورت ہو تو میں اس کا ڈیریویٹو لے لیتا ہوں. مارجنل کاسٹ از اکول ٹو 2x پلس 20. دیکھیے کیسے مزے کی بات ہے. ایگزامینر نے ایک فنکشن دیا, باقی دو ہم خود بھی نکال سکتے ہیں. نہیں, بالکل نکال سکتے ہیں. سو ایوریج کاسٹ گیون تھی, میں نے ٹوٹل کاسٹ نکال دی, میں نے ایوریج مارجنل کاسٹ نکال دی. اوکے. ٹوٹل ریونیو گیون ہے, میں یہاں سے ایوریج ریونیو نکالنا چاہوں, ضروری نہیں نکالنا ہو, ایوریج ریونیو نکالنا چاہوں تو نکال سکتا ہوں. کیسے؟ ایکس سے ڈیوائڈ کر کے. یہ آ جائے گا 860 مائنس 3x. اور اگر مارجنل ریونیو نکالنا ہو تو پہلے والے کا ڈیریویٹو 860 مائنس 6x. یہی فرق ہے یہاں اور یہاں میں, ایوریج اور مارجنل میں. اوکے, یہ تو وہی اپلیکیشن آ گئی نا جو بھی میں کروا کر آ رہا ہوں آپ کو. کیا کہا میں نے؟ کیا کہا میں نے آپ کو؟ ہاں بولیں, شاباش بولیں. ایک فنکشن گیون ہو تو دوسرا فنکشن ہم خود ہی نکال سکتے ہیں. یہی بات ہو رہی تھی. اب آئیے جی, آپ نے زیوم کرنا ہے. میں نے اوپر 3 فنکشن بنا کر دکھا دیا آپ کو. اوکے گڈ. اگر ہم 25 یونٹ 25 یونٹ سیل کریں تو ٹوٹل ریونیو بتائیں کتنا آئے گا. تو کیا کرنا ہے؟ ٹوٹل ریونیو کے فنکشن میں کون سا فنکشن ہے؟ یہ فنکشن ہے. ایکس کی جگہ 25 کیلکولیٹر پر پٹ کریں, جو آنسر آئے گا یہاں فل کریں. پھر 50 پٹ کریں, پھر 100 پٹ کریں, پھر 150 پٹ کریں, پھر 175 پٹ کریں, اینڈ پھر 200 پٹ کریں. یہ آپ نے کرنا ہے. بات سمجھ آ رہی؟ پھر ہم ایک ریلیشن اسٹیبلش کرنا چاہیں گے اس سے. اچھا جی, ٹوٹل کاسٹ کا فنکشن ہم نے یہ بنایا تھا, یہ آ گیا. اس میں پٹ کریں جی 25, پھر 50, پھر 100, پھر 150, پھر 175, پھر 200. یہ آپ نے کرنا ہے کام. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں اوکے. چلیں آپ یہاں تک کا 2 کام کر آ جائیں. ویسے تو میں نے ایک اور کام بھی اس میں آپ سے کروانا ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن آپ یہ 2 کام کر آئیے. ٹوٹل ریونیو فیڈ کر دیں, ٹوٹل کاسٹ فیڈ کر دیں. 25 یونٹ, 50 یونٹ, 100 یونٹ, 150 یونٹ, 175 یونٹ, 200 یونٹ. تو دیکھیے گا آپ کو کچھ چیزیں نظر آئیں گی. ابھی ہم نے اور یہاں فل کرنا ہے, پھر اس میں سے بہت سارا ریلیشن ہمیں سمجھ آئے گا کہ یار ہم چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کو کیا ہو گیا ہے, ہم کیوں ڈیریویٹو پڑھنا شروع کر رہے ہیں. چلیے ایک چھوٹی سی اسائنمنٹ میں آج آپ کو دیتا ہوں. آپ کل کے لیکچر سے پہلے ایک کام دیکھیے گا, ذرا ایک غور کیجیے گا اپنے ارد گرد ہونے والی چند باتوں پر. ذرا جائیے گا اپنی گروسری شاپ پر اور وہاں جا کر ٹن کے اندر جو بوٹل آ رہی ہے 350 ml والی,
340 आया एग्जैक्ट। ज़रा देखिएगा उसको, आप डिफरेंट ब्रांड्स में देखिएगा, लाइक कोक में, पेप्सी में, अगर टिन के ml सेम है ना तो आप गौर कीजिएगा इस बोतल का साइज दोनों का सेम है। ठीक है, अच्छा जी। फिर एक और असाइनमेंट मैं आपको देख रहा हूँ, आज जरा मार्केट में घर में निकलिएगा कहीं बाहर, देखिएगा कि जो आपके 19 लीटर बोतल है ना आपकी मिनरल वाटर की, पानी की, उसको ज़रा देखिएगा, वो नेस्ले की हो, चले मैं ब्रांड्स का नाम ना लूँ क्लास में, चलें भी ऐसे का, डिफरेंट ब्रांड्स में देखिएगा, चले ले भी दें, हमें क्या फ़र्क पड़ रहा है। आप नेस्ले की देखिए, आप सूफी की देखिए, आप एक्वाफीना देखिए, किसी भी कंपनी का जिसका 19 लीटर की बोतल आ रही है उसको तवज्जो से देखिएगा, सारी बोतल्स का जो शेप है वो एक ही जैसी है। अब सोचिएगा, आज सोचिएगा कि ऐसा क्यों है। नेस्ले और एक्वाफीना जो कि एक दूसरे के कंपेटिटर हैं, ये एक ही शेप की बोतल क्यों सेल कर रहे हैं, इसके ऊपर तवज्जो कीजिएगा। कोक और पेप्सी जो कि एक दूसरे के कंपेटिटर हैं, जब ये टिन पैक दे रहे हैं तो बिल्कुल सेम शक्ल का क्यों दे रहे हैं, बल्कि क्लियर है बात। इसको सोचिएगा, कल आपसे मुलाकात करेंगे और इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है जी, कल मुलाकात होती है, यहां तक का काम आप करके आइएगा। चलिए जी, कल इंशाल्लाह। ओके, थैंक यू।